बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं हमशरी आरिफ हमीद भट्टी। पाकिस्तान से अहम तरीन खबरों के साथ किस लम्हे किसको कहां मार दिया जाए कोई किसी का नहीं पता। जितनी जमहूरियत कमजोर लाचार लागर आज थी पहले कभी ना थी। लोगों का अदलिया से एतमाद उठ गया, सरकारी अफसर रिमोट कंट्रोल से चलने लग पड़े। मुखालिफिन को कुचलने के लिए हर वो हरबा इस्तेमाल किया जा रहा है जो कानूनी तौर पर और इंसानियत पे भी नाजायज है। नाज़रीन, मादी में भी सहाफत के लिए खसूसन कभी भी माहौल बहुत ज्यादा साजगार नहीं रहा, लेकिन जो आज कर रहे हैं, बेशुमार सहाफियों का माशी कत्ल किया गया, इस तरह धमकी अमेज रवैया अपनाया जाता है कि जो हमने जिंदगी में कभी तसव्वुर भी नहीं किया था। आप जब से दुनिया बनी है कई शहनशाह आए, बादशाह आए, चले गए, लेकिन जो गए तो उनकी तारीख उन्हें मौरख जालमों को जालम ही लिखता है और आज के जालम भी जालम ही लिखे जाएंगे। आज जो सजाएं हुई बानी पीटीआई समेत उनके साथियों को, अब वीलाग शुरू करने से पहले इनकी नजर चंद जो खुद साख्ता माज अल्लाह अपने आप को खुदा समझते हैं, माज अल्लाह, इनके लिए एक शेर है, उसके बाद हालात पे जायजा लेंगे। तुमसे पहले वो जो एक शख्स यहां तख्त नशी था, उसको भी अपने खुदा होने पे इतना ही यकीन था। आज जो तुम जुल्म कर रहे हो, जो तकबराना लहजा, जो खुदाई माजल्ला लहजा, जो नाहक लोगों पर जुल्म, हर इख्तलाफ राय रखने वालों को रास्ते से हटाने के लिए तुम खुद रास्ते से भटक रहे हो। तुम्हें इतना ही नहीं पता तुम मंजिल खो रहे हो। तुम्हारे साथ क्या होगा, शाह ईरान के साथ क्या हुआ, सदाम हुसैन के साथ क्या हुआ, तारीख बड़ी पड़ी है। खैर नाज़रीन, मौजूदा हुक्मरानों पर जो अपने मैंडेट से नहीं आए, चोरी के हुक्मरानों पर इमरान खान का, कप्तान का इस कदर खौफ तारी हो चुका है कि ये अपने हवास खो बैठे हैं। खान का खौफ है कि 5 अगस्त से पहले बड़ा क्रैकडाउन शुरू हो गया। यहां तक कि अपोजिशन लीडर उमर अयूब समेत पाकिस्तान शिबली फराज, जरताज गुल एमएनए साबिक वजीर को 30 साल कैद की सजा सुना दी गई। अली अमीन गंडापुर वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा समेत 50 रहनुमाओं के वारंट गिरफ्तार जारी। ऐसा लगता है कि जो मौजूदा हुक्मरानों की तारीफ के पुल नहीं बांधता, खुदा न हास्ता वो मुल्क दुश्मन है। ऐसा नहीं है। इस मुल्क से लोग इश्क करते हैं, लेकिन तुम तकब्बर में हर रास्ते की दीवार हटाना चाहते हो। तुम खुद भी एक दिन रास्ते में किस्सा माजी हो जाओगे और तुम्हारा नाम तक ना होगा नामों में। नाज़रीन, फैसलाबाद की सादात दहशत गर्दी अदालत एटीसी के खसूसी अदालत ने 9 मई के 3 मुकदमात का फैसला सुना दिया। अदालत ने 166 मुलजमान को सजाएं सुनाई। 166 मुलजमान को अदालत ने कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर उमर अयूब, सेनेट में अपोजिशन लीडर शिबली फराज, पार्लिमानी लीडर जरताज गुल, सरबरा सुन्नी इत्तेहाद कौंसल साहबजादा हामिद रजा को तीनों केसों में 10-10 साल कैद की सजा सुना दी, जो मजमूई तौर पर 30 साल कैद की सजा बनती है। ताहम असल फैसले की पूरी जजमेंट आएगी तो आपको इसको ब्रीक बीनी से जायजा लेके भी आईनी माहरीन के साथ करके मशवरा आपको इंफॉर्मेशन देंगे। फवाद चौधरी, जिन्होंने तरीके इस्तेकाम पार्टी ज्वाइन की, जैन कुरैशी एमपी ख्याल कासरू समेत 7 मुलजमान को बरी किया। नाज़रीन, ये याद रख लें, सजाएं उनको दी जा रही है जिन्होंने तरीके इंसाफ नहीं छोड़ी, जो इमरान खान का बाजू रहे, जिन्हें ऑफरें हुई अरबों रुपए की। अगर 9 मई जुर्म था, तोड़ फोड़ जुर्म था, है और रहेगा, तो फिर जिन्होंने सजाएं छोड़ी उनको नामजद मुलजम थे मुराद राज, फयाज चौहान, अंदलीब अब्बास और दीगर सैकड़ों, उनमें से किसी एक को सजा नहीं। इसका मतलब है जुर्म शायद सजा की नहीं, अपना नजरिया ना चेंजने की, अपनी कीमत ना लगाने की दी जा रही है। खैर, जुनेद अफजल शाही को 3-3 साल की कैद सुना। फवाद चौधरी, जैन कुरैशी एमपीए ख्याल कासरूस में 7 मुलजमान को बरी किया, जबकि एमपीए जुनेद अफजल शाही को 3 साल कैद की सजा सुनाई है। शेख रशीद के भतीजे शेख राशिद शफीक को भी फैसलाबाद में 9 मई के, फैसलाबाद में वो 9 पिंडी रहते हैं, 9 मई के मुकदमे में
10 साल कैद की सजा सुनाई गई है। एटीसी फैसलाबाद ने 9 मई के केस में 108 मुलजमों को सजा सुनाई, जबकि 77 मुलजमान को बरी कर दिया। जिसने तरीके इंसाफ छोड़ी उसकी करप्शन भी लीगल, उसकी लाकानूनियत भी लीगल। जिसने वक्त के फिरौनों को इख्तलाफ किया उनके खिलाफ सख्तियां ही सख्तियां, जुल्म ही जुल्म। अदालत ने अशरफ सोना, राय हसन, नवाज राय, मुर्तजा इकबाल चौधरी, बिलाल एजाज, मिसिस फरख आगाज, फरहंदा कोकम, कंवल शाहजोब, मोहम्मद अहमद चट्ठा, चौधरी आसफ अली, शकील अहमद नियाजी, सरदार अजीम उल्लाह खान, महर मोहम्मद जवेद और मोहम्मद अंसर इकबाल को 10 साल कैद की सजा सुनाई। 10 साल कैद, अल्लाह की दी हुई जिंदगी के 10 साल कैद इनके तकब्बर और इनके जुल्म की भेंट चढ़ गए। तरीके इंसाफ ने इस पर सख्त एहतजाज किया। जबकि दूसरी जानिब पाकिस्तान तरीके इंसाफ के चेयरमैन मिनिस्टर गौहर अली ने फैसलाबाद एटीसी अदालत की जानिब से 9 मई के केसेस में पीटीआई की जानिब से 9 मई के केसेस में पीटीआई क़यादत को सजाएं सुनाने जाने के फैसले को हाई कोर्ट में चैलेंज करने का ऐलान किया, करते हुए कहा है कि हमने तहरीक चलानी है या ऐवान में जाना है, जल्द इसका फैसला करेंगे और आइंदा का लामल बहुत जल्द सुनाएंगे। हाई कोर्ट 26वीं तरमीम में बाद सरफराज डोगर साहब इंसाफ देंगे। अगर बाबर सतार, आजाद इसहाक और हाई कोर्ट के जजों को इंसाफ नहीं मिला तो 25 करोड़ अवाम को कीड़े मकोड़े समझने वाले ये भूल गए हैं कि अल्लाह ताला ने हर इंसान को अशरफुल मखलूक बनाया है। जालम को तो इबरतनाक निशान है। जब कोई ताकत के बहुत ज्यादा तकब्बर में आता है, वो इतना खौफजदा होता है कि अपने मुखालिफ को सफ़ा हस्ती से मिटाना चाहता है। वो ये भूल जाता है जिंदगी और मौत का फैसला अल्लाह करता है, रिज्क अल्लाह देता है। अल्लाह कहता है इंसान को वहां गुमान भी नहीं जहां से मैं रिज्क देता हूं। सहाफियों को नौकरियों से निकलवा लो, जो करना है कर लो, अल्लाह करम करेगा नबी पाक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े। बैरिस्टर गौहर ने मजीद कहा कि तरीके इंसाफ सिस्टम पर यकीन रखती है और हमें सिर्फ इंसाफ चाहिए। जिन्हें सजाएं दी गई हैं वो तशद्दुद के हामी नहीं। हमने मुश्किलात बर्दाश्त की मगर सिस्टम को चलने दिया। हमारे लीडर्स को सजा दी गई, इन सब के बावजूद हम सिस्टम का हिस्सा रहे और ऐवान के बाहर असम्बली नहीं लगाई। अब तरीके इंसाफ की सियासी कमेटी गौर करेगी कि ऐवान में जाना है या नहीं। ये ऐवान में तो नकाब पोस्ट जाके एमएनए को अगवा कर लेते हैं। इसमें तो हारने वाले को अवाम रिजेक्ट करे तो भेज देते हैं। फॉर्म 45 कोई करता है 47 के, कभी ये हिसाब हुआ तो फॉर्म 47 किसने बनाए? फॉर्म 45 पर फैसला नहीं आने दिया तो फिर तो सजाओं के अंबार लग जाएंगे। लगता है सजाओं की लूट सेल लगाई हुई है जो इनसे इख्तलाफ करता है मौजूदा हुक्मरानों से। पीटीआई चेयरमैन ने सवाल उठाया है कि लोगों को नहल करके जमहूरियत का कहा क्या भला होगा। कुछ लोग सिस्टम को लपेटने की कोशिश कर रहे हैं। ये वक्त है कि सियासी जमातें फैसला करें कि मुल्क में जमहूरियत कायम रहेगी। हम इकट्ठे होंगे, बातें करेंगे, लेकिन हल निकलना चाहिए। इसके अलावा आपको बताते चलें कि इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने साबिक सदर पाकिस्तान आरफ अलवी, वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर समेत पीटीआई के 50 रहनुमाओं के वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए हैं। 26 नवंबर जब पाकिस्तान तरीके इंसाफ के लोगों को रास्ते बंद करके, बिजली बंद करके गोलियां मारी गई सीधा, जिसमें 14 लोग जवाक हुए। एहतजाज के सिलसिले में थाना कराची कंपनी में दर्ज मुकदमे की समाअत के बाद पीटीए के 41 रहनुमाओं के वारंट गिरफ्तारी जारी अदालत ने आज जारी किए, जबकि 9 पीटीआई के रहनुमाओं के वारंट गिरफ्तारी पहले ही जारी हो चुके हैं। इस तरह मजमूई तौर पर 50 पीटीआई रहनुमाओं के वारंट गिरफ्तारी जारी हो गए हैं। पीटीआई रहनुमाओं के वारंट थाना कराची कंपनी में दर्ज मुकदमा नंबर 1193 में जारी किए गए। इन मुल्जमान में साबिक सदर आरफ अलवी, अब्दुल कयूम नियाजी, शिबली फराज, फैसल जवेद, सलमान अकरम राजा जो सेक्रेटरी जनरल है पाकिस्तान तरीके वकील है, राऊ हसन, मुराद सईद, अहमद नियाजी भी शामिल हैं। अलावा अजीम वजीर आला केपी के, अली अमीन गंडापुर, असद कैसर, हमाद अजहर, आतफ खान, शुएब शहीन, आदम खान स्वाति, उमर अयूब, साहबजादा हामद रजा, अलीमा खानम, शेख वक्कास अमकरश, कमल शाह जवूब, शादाना गुलजार, शेर अफजल मरवत के वारंट गिरफ्तारी भी जारी की है। शेर अफजल मरवत तो अब आपके साथ मिल चुका है, उसको तो आप सजा नहीं सुनाओगे। ये रंगबाजियां छोड़े, नजर आ रहा है किसको क्यों सजा दी जा रही है।
یہاں یہ بات قابل غور ہے کہ پاک پی ٹی آئی نے 5 اگست کو تحریک انصاف کا کہا ہوا ہے، لیکن حکمران اس تحریک اور عمران خان سے اتنے خوف زدہ ہیں کہ 5 اگست سے 5 دن پہلے حکمرانوں نے ہر قسم کا زور لگانا شروع کر دیا ہے کہ یہ ہتھ کنڈے خان کو رہائی کی تحریک کو روک پائیں گے۔ لوگوں کے گھروں میں چھاپے مارنے شروع جا رہے ہیں، پی ٹی آئی کے لیڈروں کو بلا کے دھمکایا جا رہا ہے کہ آپ لکھ کر دو، احتجاج کرو گے تو گولی، گرفتاری اور لاپ جبری گمشدگی تمہارا مقدر ہوگی۔ ناظرین، اتنی بڑی سزا اتنی تیزی میں بغیر ثبوت کے ضیاء الحق نے بھی نہیں سزا دی تھی۔ یہ دور تاریخ میں ماشاءاللہ سے بدترین دور ہوگا۔ 50 سے زیادہ صحافی انہیں نوکریوں سے نکلوایا گیا، حلفاً ہاتھ قرآن پہ اٹھائیں کہ یہ ٹی وی والوں کو، داروں کو، مالکان کو پریشرائز نہیں کرتے، قرآن پر حلف دیں آ کے عوام کے سامنے، یا غیر جانبدار مبصرین بلائے اور ہم ایک ایک چیز ثابت کریں گے۔ شہید ارشد شریف سے لے کے شاکر محمود ایمان رپورٹر تک، اب ایک اور صحافی کو نوکری سے ہارون رشید صاحب، صابر شاکر صاحب، عمران ریاض صاحب، موعد پیرزادہ صاحب، عارف حمید بٹی، حبیب اکرم، پارس جہاں زیب، عظما نعمان، صدیق جان، جمیل اور اس طرح کے لاتعداد صحافی ان کے ظلم کا شکار ہو چکے ہیں۔ تم قتل کرو کہ کرامات کرو۔ ناظرین، دوسری طرف پارس جہاں زیب جو پارس سنو میں پروگرام کرتی تھی، انہوں نے کہا تحریک انصاف کو پارلیمنٹ میں کمزور کرنے اور کارکنوں کا مورال ڈاؤن کرنے کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ اس ضمن میں الیکشن کمیشن کا کردار سب سے نمایاں ہے۔ کل ملا کر تحریک انصاف کے 75 ارکان اسمبلی کو نااہل کرنے کا منصوبہ ہے۔ پنجاب اسمبلی کے باہر اپوزیشن لیڈر کی نااہلی کے بعد سینٹ اور قومی اسمبلی کے اپوزیشن کی نااہلی بھی اسی وجہ سے ہوئی ہے۔ کوئی بات نہیں۔ دوسری طرف عمران خان کو بانی پی ٹی آئی جس کا خوف، جس کی رہائی سے یہ ڈرتے ہیں، یہ اپنے سائے سے ڈرتے ہیں۔ 726 دن ہو گئے، ایک دن وہ ہسپتال نہیں کہا، ایک دن بیمار نہیں ہوا، ایک دن اس نے رہائی کی بھیک نہیں مانگی۔ نواز شریف اور زرداری تو بھیک مانگ کے ڈیل کر کے 10 سالہ ایگریمنٹ کے تحت جاتے تھے اور پھر آ جاتے تھے۔ پارلیمنٹ میں رہنا یا نہیں رہنا، بائی کاٹ کا اثر کیا۔ اب عمران خان کو میرا خیال ہے کھل کے فیصلے کرنے ہوں گے۔ دوسری طرف ناظرین، یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ تحریک انصاف کے خلاف مزید بندوں کی شہادت اور مزید صحافیوں کی نوکری سے نکلوانے سے لے کے زندگیوں کو خطرہ ہے، اور یہ پچھلے 3.25 سال سے، پہلے بھی کوئی حالات مثالی نہیں تھے، ہرگز نہیں تھے۔ آج تحفظ آئین پاکستان نے بھی احتجاج کیا اور حکومت کی اس ظلم گردی پر کھل کر سزا، کھل کر اظہار کر رہے ہیں، لیکن پاکستان میں صحافت بھی ختم کر دی گئی، عدلیہ بھی ختم کر دی گئی، جمہوریت بھی ختم کر دی گئی، شخصی آزادی ملکی مفاد پر حاوی ہو گئی، ملک کو اندھیروں میں دھکیلا جا رہا ہے، معاشی طور پر تباہ کر دیا، امن تباہ کر دیا، صرف لوٹ مار اشرافیہ کا پاکستان رہ گیا ہے۔ دوسری طرف حامد امید کرتے ہیں اس مرتبہ اسلام آباد میں چڑھائی کرنے کی بجائے خیبر پختونخوا میں احتجاج کیا جائے گا، اور عوام غم و غصہ اور بے چینی اور عروج پر نظر آ رہی ہے۔ خیبر پختونخوا میں ان حالات سے گزر رہا ہے، وہ آپ کو کسی کو قومی میڈیا پر نظر نہیں آتا۔ قومی میڈیا پہ تو رن ڈاؤن سختی سے کہتے ہیں اس خبر کی معافی مانگو، یہ خبر کیوں لگائی، یہ خبر نہیں لگائی، اس تجزیہ نگار کو بٹھاؤ، اس کو نہیں بٹھانا، اس کو نوکری سے نکالو۔ تکبر اور فرونیت کا یہ زوم عذاب الہی کو ہی نازل دے سکتا ہے۔ محمود خان اچکری جو تحریک تحفظ آئین پاکستان کے سربراہ ہیں، انہوں نے کہا میں شہباز شریف کو کہتا ہوں کہ آپ اور آپ کے ساتھی جہاں بھی جائیں گے ہم آپ کو کالی جھنڈیوں سے استقبال کریں گے، اب اس سے آگے کچھ کرنا ہوگا۔ اب نواز شریف تو 13ویں کھلاڑی بن چکے ہیں، ان کی قانونی حیثیت کچھ نہیں رہی۔ جوید ہاشمی نے کہا ہے کہ آل پارٹی کانفرنس میں، اپوزیشن کی آل پارٹی کانفرنس میں جو اہم ادارے ہیں، یہ سوال سوسائٹی کے نوکر ہیں، لیکن یہ عوام کو تکبر اور دہشت سے ختم کر رہے ہیں۔ ناظرین، اپوزیشن لیڈر نے کھل کر تنقید کیا ہے تحریک انصاف والوں کو سزائیں دینے سے۔
نااہلیوں کا سیلاب بتا رہا ہے۔ صحافیوں کو نوکری سے نکالنا، اوفیر کرانا، ان کو دھمکانا، ڈرانا، ان کی زندگی کو خطرے میں ڈالنا، انہوں نے کئی صحافیوں نے موت کو قریب سے دیکھا ہے۔ کیا اس سے ملک میں امن ہو جائے گا؟ تو مار دو 200-400 صحافی۔ اگر اپوزیشن کو ختم کر کے پاکستان ترقی کرتا ہے تو ختم کر دو، ایک جہاد میں ڈال کے 4-5 کروڑ جتنے بھی عمران خان کے حامی ہیں ان کو بھی ختم کر دو، لیکن یہ گارنٹی دو کہ پاکستان میں کرپشن کم کرو گے، پاکستان میں آئین اور قانون کی حکمرانی ہوگی، آئندہ کوئی جمہوریت پر شب خون نہیں مارے گا، منتخب وزیر اعظم کو پھانسی نہیں دے گا، 2 سال قید تنہائی میں نہیں رکھے گا، کسان کو اس کے حقوق ملیں گے، لوگوں کو تعلیم اور صحت ملے گی، روزگار ملے گا۔ بیرون ملک پاکستان ملک پہلے کہتے تھے پاکستان زندہ باد، آپ پاکستان سے زندہ بھاگ کا نعرہ نہیں لگاؤ گے۔ کے پی کے میں اور خیبر پختونخوا میں آپ نے لوگوں کا سڑکوں پہ نکلنا، خود فورسز باہر نہیں نکلتی، پولیس باہر نہیں نکلتی، پنجاب میں گھروں تک محدود کر دیا ہے۔ کیا اس ظلم سے تم جیتے ہو؟ نہیں، اس ظلم سے تم ہار رہے ہو۔ ماجد نظامی کہتے ہیں جل بھی چکے پروانے ہو بھی چکی رسوائی، جل بھی چکے پروانے ہو بھی چکی رسوائی، اب خاک اڑانے کو بیٹھے ہیں تماشائی، اب خاک اٹھانے کو بیٹھے ہیں تماشائی۔ ناظرین، دوسری طرف بڑے افسوسناک خبریں مارکیٹ میں گردش کر رہی ہیں۔ کہا جا رہا ہے کہ 5 اگست سے پہلے مقبوضہ کشمیر سے بھی بدترین انتقامی کارروائیاں ہو سکتی ہیں۔ اللہ اس پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پچھلے 3.25 سال میں جنہوں نے پیپلز پارٹی نے نون لیگ پر، نون لیگ نے پیپلز پارٹی پر اربوں خربوں روپے کی کرپشن لگائے، منی لانڈرنگ کے کیس لگائے، کسی ایک شخص کو سزا نہیں ہوئی۔ اربوں روپے کے کنٹینر سے ایران سے تیل اور سمگلنگ ہوتی ہے، خربوں روپے کی ٹیکس چوری ہوتی ہے۔ صرف موجودہ حکمرانوں کا اقتدار کو طول دینے کے لیے آپ نے آئین بھی توڑا، قانون بھی توڑا، انسانی حقوق بھی ختم کیے، دنیا میں پاکستان کو رسوا کیا۔ ناظرین، بہت کچھ ہے، خبریں آج کل اتنی خبر ہیں، اتنی کرپشن ہے، لیکن ایک شعر پہ ختم کروں گا۔ لٹن والیاں رج رج لٹیا ہے، لٹن والیاں رج رج لٹیا ہے، سوئے تسی بھی ہو تے سوئے اسی بھی ہیں، اے اکھیاں دی لالی پہ دستی ہے، روئے تسی بھی ہو تے روئے اسی بھی ہیں۔ ان حالات میں اللہ کے حضور سجدہ ریز ہو کے ظالموں کے خاتمے کی دعا کریں اور پرامن جدوجہد کریں، توڑ پھوڑ نہیں۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔